वैसे ही आज दिल में आया कि ये देख लो ये शार्क आए और 14 अगस्त पतुकी के लोगों के साथ मनाऊंगा। आप अमेरिका से होके आए ट्रम्प से? पतुकी है किस ज़िले में? पंजाब में है, पंजाब में कश्मीर में मुझे पसंद है तो नर्सरियों के लिए मशहूर है। नर्सरी के लिए शायद पौधे शजरकारी तो नहीं करनी। नहीं, मुझे तो नर्सरी का पता नहीं है। पतुकी वैसे नाम मुझे पसंद है। आज मैंने खबर में देख लिया तो मैंने कहा आज 14 अगस्त इस दफ़ा पतुकी जाके मनाऊंगा। तो रैली वगैरह निकालेंगे या रैली क्या निकालूंगा? पाकिस्तानियों के साथ 14 अगस्त की आज़ादी मनाएंगे। रैली के लिए तो और है ना, आज़ादी है जो मनाना चाह रहे हैं। आज़ादी तो हम कोशिश तो कर रहे हैं कि मिल जाए। इंशाल्लाह आएगी आज़ादी, हकीकी आज़ादी एक वक्त आएगा, अभी नहीं है। मरवा साहब, आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? आप क्यों नहीं मैदान में क्यों नहीं उतर रहे हैं? मैदान में जब ये लोग मुकम्मल मैदान छोड़ जाए तो फिर आओ। सर कल भी आपने जवाब दिया है ख्वाजा आसिफ साहब ने, जो इस हवाले से क्या कहा जा रहा है कि ब्यूरोक्रेट्स ने बाहर नेशनलिटी ली, पैसे कमाए, और कहा जा रहा है कि कोई रिपोर्ट्स तैयार हो रही है जिसमें सियासतदानों के नाम भी है। आप इस पर क्या कहेंगे? सियासतदानों के नाम अगर होंगे तो ये 1 साल तो हुई है हुकूमत बनी है, और अगर मरकज़ी अपनी ही सियासतदानों पे तो ये वार नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हुकूमत इस तरह बनी है और कायम है। इनको अपने लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। वैसे ही खबर है। अलबत्ता जो ब्यूरोक्रेट्स है, मैं ये बता सकता हूँ कि मौजूदा वक्त में ब्यूरोक्रेट सबसे मजबूत लाबी बन के उभरी है गवर्नेंस के मामलात में, और बड़ा ही नाजायज़ गलत इस्तेमाल कर रहे हैं अपने इख्तियारात का। ख्वाजा आसिफ साहब दुरुस्त कहते हैं, मुझे भी इसका इल्म है कि बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स ने जहाँ 2 शहरियत हासिल की है, वहाँ पुर्तगाल में जो है फार्म हाउसेस बिकते हैं। $1 मिलियन का फार्म हाउस आप ख़रीदते हैं, 2 सालों में वो अपनी कीमत चुका देता है। बहुत सारे पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स हैं। इसमें एक ऑफिसर FIA का रहा है बहुत बड़ा, उसने भी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है। एक IG पुलिस रहे हैं। ये मुझे अपनी ज़ात की हद तक ये मालूम है। अच्छा सर, एक वज़ीर का नाम भी आ रहा है। लीडरशिप है अभी जो PTI की मौजूदा लीडरशिप है, इनकी हिकमत अमली के बारे में क्या कहेंगे खान साहब? कभी फाइनल कॉल और कभी बड़ा सरप्राइज़ देंगे और होता कुछ नहीं है, तो आप लोगों का जो वर्कर है वो डिमोटिवेट नहीं हो रहा? क्या ख्याल है? ये तहरीक को नुकसान हो रहा है? ये जो एहतजाज की पॉलिसियाँ जो नाम रखे कि जी ये हतमी कॉल है, फिर मुकम्मल हतमी कॉल है, फिर पीक डे की कॉल है, वो सारे गुजर गए, हुआ कुछ नहीं। क्योंकि आपने हर एक, वो कहते हैं ना, तमाम अंडे एक ही बास्केट में नहीं डालने हैं। आपने एक तहरीक का ऐलान करना है। तहरीक जो है, जिस तहरीक के नतीजे में खान की आज़ादी हो सकती है, वो तहरीक जो है मरहलावार चलेगी। कम अज़ कम इस तहरीक को पीक तक पहुँचने में 2 से 2.5 माह का अरसा लग सकता है। अलबत्ता 1 महीना इसके लिए तैयारी करनी होगी। और ये तहरीक जो है अगर इस्लामाबाद पे मंतज होती है, पाकिस्तान भर के काफ़िले आते हैं, तो फिर यहाँ पे देखा जाएगा कितना अरसा हमें इधर धरना देना होता है, बैठना होता है। लेकिन ये तहरीक जो है मरहलावार चलेगी, ये एक दिन की बात नहीं हो सकती। तो अभी तक कभी किस चीज़ की है? सियादत कौन करेगा? आपस में क्या प्रॉब्लम किस चीज़ का? सिंक नहीं है, क्या पॉलिसी नहीं है ना, स्ट्रेटेजी क्या है? अभी ये जो 5 अगस्त को तहरीक चली, कोई स्ट्रेटेजी किसी को समझ आई? खान ने तो बताया था कि तहरीक चलाए। अब ये बात उनकी सवाबदीद पे छोड़ दी थी कि ये इस तहरीक को किस तरह अगली जामा पहनाते हैं, किस तरह नताइज हासिल करते हैं। जब आप नताइज हासिल नहीं कर सकते तो आपकी तहरीक नाकाम होती है। इन्होंने 5 अगस्त को अपने इलाकों में जलसे किए। MNAs उधर थे, यहाँ पे भी कोई उनको ढूंढ रहा था, यहाँ क्यों नहीं है। यानी पार्टी में जो है वो लेक कर रही है स्ट्रेटजी, कोई मोबिलाइजेशन की कोशिश नहीं, कोई उन्होंने मोटिवेशन नहीं दी। तो लिहाजा इस तरह की अगर तहरीकें चलाएंगे तो 14 अगस्त की तहरीक भी यही है। मरवा साहब, 5 अगस्त को पार्लियामेंट ज़रूरी था या तहरीक में जाना ज़रूरी था? देखिए, 5 अगस्त को ये फैसला था कि तमाम MPAs, MNAs, सेनेटर्स अपने हलकों में जाके आवाम को निकालेंगे। तो लिहाजा ये तो बात नहीं बनती है कि 5 अगस्त को आप यहाँ आके असम्बली अटेंड करें। और जो इधर आए थे उनका ख्याल ये था कि उनको अडियाला जेल बुलाया गया है। इसका मतलब है कि लीडरशिप को खुद ही पता नहीं है कि किसने क्या करना है, और डिवाइड किया। कुछ लोग जो हैं इस ख्याल से आए कि हमने अडियाला जाना है, कुछ को जो है ये दरवाज़ा बंद करने का फ़ायदा मिला। अच्छा, अगर अडियाला ही जाना था 5 अगस्त को, तो पार्लियामेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फैसला किया है कि जो लोग नाअहल हो रहे हैं उनकी सीटों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट नहीं खड़ा होगा।
یہ پاکستان تحریک انصاف کا فیصلہ ہے، آپ اپنا سیاسی نظریہ کیا سمجھتے ہیں کھڑا ہونا چاہیے؟ یہ میرا خیال ہے نہیں، دیکھیے سیٹوں کی تو اب کوئی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے نا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ڈسکوالیفائی ہوئے ہیں لوگ، یہ جس فیصلے کی بنیاد پہ ہوئے ہیں اللہ کس فیصلہ ہے، وہ اسٹینڈ نہیں کرے گا، ٹھیلیبل نہیں ہے، لہٰذا ضمنی الیکشن ہوں گے ہی نہیں۔ یہ پھر معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا سارا؟ نہیں، سپریم کورٹ میں نہیں جائے گا، یہ جائے گا متعلقہ اپیل کورٹ میں، جو کہ لاہور ہائی کورٹ بنتی ہیں فوجداری اپیل کے لیے۔ جہاں تک الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن ہے، وہ ہر اس علاقے میں چیلنج ہو سکتا ہے جہاں سے متاثرہ ایم این اے تعلق رکھتا ہے۔ اگر کوئی کے پی سے تعلق رکھتا ہے، جس طرح عمر ایوب خان ہے یا شبلی فراز صاحب ہیں، تو وہ اس کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، یہ 5 اگست کو بلایا تو احتجاج کے لیے گیا تھا، احتجاج کی کال تھی، تو پارلیمنٹ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ ڈائریکٹ جو آئے تھے، آپ کی کیا رائے ہے اس بات؟ انڈیا کا نہیں ہے۔ سر ماضی میں جن پی ٹی آئی رہنماؤں پہ کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ کمپرومائز ہے، دونوں طرف کھیل رہے ہیں، اب وہ نائل ہو رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ لکھ لو، کوئی نائل نہیں ہوگا، یہ ویسی ہی غلط تصور ہے، غلط پریزنٹیشن ہے، کوئی نائل ہوگا، یہ سب واپس آئیں گے انشاءاللہ، اور زیادہ سے زیادہ 4-5 دنوں۔ عمران خان صاحب نے اطمینان کا اظہار کیا ہے، بڑے خوش ہوئے ہیں، ان کی بہنوں نے باہر آ کے کہا، لیکن کچھ جو پاکستان تحریک انصاف کے مخالف لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ احتجاج ناکام ہوا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ احتجاج تو آپ نے دیکھ لیا نا، پہلے کی احتجاج بھی آپ نے پی ٹی آئی کے دیکھے تھے، پی آپ ٹی کے آئی دور میں تو بہت بڑے احتجاج ہوئے۔ تو دیکھیے، اگر ہم بے سے بہتر نہیں کر سکتے ہیں، اگر کم سے کم تر ہو جاتے ہیں تو احتجاج ناکامی کہلایا جائے گا۔ دیکھیے، میں پوری ایمانداری کے ساتھ، کوئی میری بدنیتی نہیں ہے، میں دل سے چاہتا ہوں پی ٹی آئی کامیاب ہوں، میں دل سے چاہتا ہوں ان کے احتجاج جو ہیں وہ خان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے آسانی کی سبیل اور طریقہ نکالیں، لیکن میں غلط طور پہ ان کی ہاں میں ہاں تو نہیں ملا سکتا ہوں کہ ہاں ایسا تیر مار دیا۔ کوئی احتجاج جو ہے کامیاب نہیں ہوا، اور اس دفعہ تو دیکھیں مزے کی بات یہ تھی کہ انہوں نے کوئی راستے نہیں روکے، نہ ناکے لگائے، کھلی چھوٹ دے دی تھی۔ ایسے حالت میں تو فائدہ اٹھانا چاہیے تھا اور ایسا احتجاج ریکارڈ کرانا چاہیے تھا، تاکہ آئندہ ماضی میں ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا تھا، ہر وقت راستے بند ہوتے، دفعہ راستے کھلے تھے، فائدہ اٹھا لیتے اور بڑی مطلب ہے کہ ایک جمع غفیر جمع کرتے۔ پنڈی اسلام آباد میں کوئی نظر ہی نہیں آیا۔ صاحبزادہ نہیں کمی آپ بتائیں نا، آپ سارے ایمانداری سے، آپ مجھے پتہ ہے آزاد نہیں ہے، بدقسمتی یہ نا آپ کھل کے بات نہیں کر سکتے۔ میں نے آپ کو سمپل سوال کیا ہے، کیا بازار میں چیزیں سستی ہوئی ہیں؟ کیا غریب آدمی کا بل کم ہوا ہے سوئی گیس کا یا جو ایک پکا چلتا ہے بجلی کا؟ تو پھر معیشت تو مجھے اثرات نظر آنے چاہیے نا، وہ تو نظر نہیں آ رہے۔ سیالکوٹ اسکینڈل کا کیا کہہ رہے تھے آپ؟ 14 اگست بالکل ہمارا حق ہے، لیکن حقیقی آزادی جو پاکستان کو ملنی چاہیے عوام کو وہ نہیں ملی۔ مجھے کیا میڈیا آزاد ہے؟ کیا ہم اپنے حق رائے IDCR جو ہے وہ آر او تھا نا وزیر دفاع کا، تو اس کو پکڑا گیا تھا چیخیں، ابھی ان کو یاد آیا کہ بیوسی کرپشن کر رہی ہے۔ دوسرا اس کا گاڑیاں، جو آپ کا گاڑیوں کا اسکینڈل ہے، انڈر وائز کر کے گاڑیاں منگوائی جاتی ہیں اور وہ ان کو دی جاتی ہیں۔ سر خواجہ آصف تو حکومت کا پارٹ ہے، کیا خیال ہے ٹویٹ اس طرح کے؟ یہ تو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے، ان کو ایکشن لینا چاہیے۔ وہ اپنا ایکچولی وہ اپنے آپ کو، کیونکہ یہ سارے آئے ہوئے ہیں فارم 47 کے، اسی آر او نے جتایا، وہ ان کو اپنے رہنے کے لیے، میڈیم کو اپنے ریلیونٹ کرنے کے لیے وہ یہ بیان دیتے ہیں۔ اچھا ان کو نہیں دینا چاہیے۔ سر یہ بتائیے گا کہ اب تو کرپشن کی باتیں بیوروکریٹس کے اوپر ہو رہی ہیں، جو 10 خرب کی کرپشن ہے اس کے اوپر حکومت کرپشن دیکھیے جی، کوئی بھی کرے، کوئی حکومت کرے، کوئی پارٹی کرے، اس کو روکنا وہ غلط ہے۔ یہ وزیر دفاع کہتا ہے 50% کرپشن ختم، تو ہم IM سے جاتے ہیں، وہ احسن اقبال صاحب جو 50 تک وزیر ہے کہتا ہے 60% پیسہ ضائع ہوتا ہے، تو کیوں نہیں ختم؟ انہوں نے ختم کرنی ہے، تو ختم ہونی چاہیے کرپشن، کوئی بھی کرے وہ غلط ہے، کوئی پارٹی کرے۔